अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं अप न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ सादिया बतूल। नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। फैसलाबाद पुलिस लाइंस फैसलाबाद में जर्नल परेड का एहतमाम। तफसीलात के मुताबिक पुलिस लाइंस फैसलाबाद में हस्बुल हुक्म जनाब सिटी पुलिस ऑफिसर DIG कामरान आदिल जर्नल परेड का एहतमाम किया गया, जिसमें SP लालपुर टाउन रहमान कादिर और DSP हेडक्वार्टर ने शिरकत की। अलावा अजी जर्नल परेड में थाना जात पुलिस लाइन, एलिट फोर्स, डॉल्फिन फोर्स, ट्रैफिक पुलिस और पेट्रोलिंग पुलिस के जवानों ने हिस्सा लिया। परेड से खिताब करते हुए SP लालपुर डिवीजन ने कहा कि जर्नल परेड पुलिस फोर्स का लाजमी जुज़ो है। फोर्स को चाको चौबंद और डिसिप्लिन कायम रखने के लिए ज़रूरी है कि अपने यूनिफॉर्म को साफ सुथरा रखें। आवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर वक्त कोशिश रहें। थाना में आने वाले सालिन के साथ अखलाक और खुश असलूबी से पेश आया जाए। परेड के इख्तिताम पर SP लालपुर डिवीजन ने हसीब शहीद में पुलिस लाइंस फैसलाबाद में परेड में शामिल मुलाजमीन के साथ बैठकर नाश्ता किया। ननकाना साहब डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर गुलाम सरवर, डायरेक्टर सिविल डिफेंस पंजाब लाहौर जनाब बारकल्ला खान और डिप्टी कमिश्नर और कंट्रोलर सिविल डिफेंस ननकाना साहब चौधरी मोहम्मद अरशद की खुसूसी हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर सिविल डिफेंस ताहिर जावेद ने गैर कानूनी पेट्रोल शॉप्स के खिलाफ इलाका शाहकोट में कार्रवाई करते हुए गैर कानूनी पेट्रोल फरोख्त करने वाली एक अदद दुकान को सील कर दिया और पेट्रोल मशीन को अपनी तहवील में ले लिया। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर सिविल डिफेंस ताहिर जावेद का कहना है कि गैर कानूनी पेट्रोल फरोख्त करने वालों के खिलाफ रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाइयां जारी रहेंगी। उन्होंने कहा कि बज़ाहिर ये मामूली सा काम है, लेकिन किसी भी वक्त किसी बड़े हादसे का सबब बन सकता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि गैर कानूनी काम में मुलविस अफराद को शहरियों की जिंदगियों से खेलने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। सैयदा आयशा शाह बुखारी, जिनकी काविशों से बेशुमार बच्चियां, जिनके वालिदैन ने कभी तालीमी इदारों का रुख नहीं किया था, आज इनकी बच्चियां तालीम के साथ साथ वोकेशनल की तरबियत भी कर रही हैं। सैयदा आयशा शाह बुखारी, जो इंटरनेशनल सादात वेलफेयर फाउंडेशन की अहम मेंबर भी हैं, इनकी काविशों से बेशुमार बेसहारा बच्चियों के घर आबाद हो चुके हैं। फीमेल एजुकेशन को फ़रोग़ देना इनका अहम मिशन है। इनका कहना है कि अगले माह 10 रोज़ा सांगर चिल्ड्रन पार्क में टैलेंट अवार्ड और ख़वातीन फेस्टिवल का इनेकाद किया जा रहा है, जिसका सैयदा आयशा शाह बुखारी करेंगी। रोज़ाना की बुनियाद पर मुअस्सिसीन को मदऊ किया जाएगा, जिनके तमाम इंतज़ामात मुकम्मल हो चुके हैं। प्रोग्राम में ख़वातीन के लिए तफरीही और तालीमी माहौल फराहम किया जाएगा। सैयदा आयशा शाह बुखारी सियासत घराने से ताल्लुक़ रखती हैं, मुश्तमिल किसी बड़े सियासी ओहदे की ख्वाहिश भी रखती हैं ताकि ख़वातीन की फलाह बहबूद के ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकें। जौहराबाद से खबर शामिल करते हैं अपने नुमाइंदे सैयद अबुल हसन हमदानी की इस रिपोर्ट से। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू अमीर तैमूर ने कहा है कि ज़िली इंतज़ामी के ज़ेर इत्माम 10 ता 12 मई को जश्न बहारा मेला को साबिक़ रिवायत से बढ़कर मनाया जाएगा। जश्न बहारा मेला ग्राउंड खुशाब में मुनक़्क़द किया जाएगा। 3 रोज़ा जश्न बहारा मेला में महफिल व मुशायरा, फैमिली फेस्टिवल और नेज़ाबाजी के प्रोग्राम तरतीब दिए जाएंगे। ये बात उन्होंने ज़िले अफसरान से 3 रोज़ा जश्न बहारा मेला के इनेकाद के सिलसिले में मुनक़्क़दा इजलास की सदारत करते हुए कही। इजलास में ADCG अहमद सुहैब, असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद एजाज मलिक, डिप्टी डायरेक्टर इम्तियाज़ मांगट, COMC हैरा जावेद, चारों तहसीलों के COMCs और दीगर अफसरान मौजूद थे। ADCR ने कहा कि जश्न बहारा मेला ज़िला की बड़ी तफरीही सरगर्मी है, इसको कामयाब बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिशें की जाएंगी। उन्होंने शुरका से 3 रोज़ा प्रोग्राम को कामयाब बनाने और इसमें मुख्तलिफ नौइयत की तफरीही और सेहतमंदाना प्रोग्राम तरतीब देने के सिलसिले में तजावीज़ तलब की। ADCR ने मुतालिका महकमों को हिदायत जारी करते हुए कहा कि सफाई सुथराई के इंतज़ामात, ग्राउंड की तैयारी और अवाम को आगाही फराहम करने के लिए पम्फलेट्स और बैनर्स की तकसीम को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने तमाम मुतालिका महकमों को हिदायत जारी की है कि अगले 1 हफ्ते में जश्न बहारा का हतमी शेड्यूल जारी किया जाए। से ब्यूरो चीफ नदीम कुरैशी, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत सक्खर डिवीज़न का इजलास मुनक़्क़द हुआ। इजलास में पीपल्स पार्टी सिंध के सदर निसार खोड़ो, पीपल्स पार्टी सिंध के जनरल सेक्रेटरी वकार मेहदी, सूबे वज़रा शर्जील इनाम मेमन, नासिर हुसैन शाह, सईद गनी, जाम खान शोदो, हाजी अली हसन जरदारी, जाम इकरामुल अधारी जो, MNA डॉक्टर नफीसर शाह और दीगर शरीक। जबकि इजलास में सक्खर डिवीज़न के सदर बचल शाह, ज़िला सदर जावेद, मुख्तलिफ नुमाइंदे और टिकट होल्डर्स, कौमी और सूबे असम्बलियों के अरकान और सेंटर्स भी शरीक हैं। वज़ीर आला सिंध ने इजलास से मुखातिब होते हुए कहा कि इजलास का मकसद सक्खर डिवीज़न की तमाम अजला के मसाइल को हल करने के लिए मकामी क़यादत से मुशावरत है। इजलास में नए माली साल के बजट के हवाले से भी मुशावरत करना है।
سکھر ڈویژن کے مسائل سمجھنے سے نیا ترقیاتی پروگرام بنانے میں مدد ملے گی۔ چیئرمین بلال بھٹو زرداری کی ہدایت ہے کہ ہر ضلع کو یکساں ترقی دی جائے۔ چیئرمین بلال بھٹو زرداری چاہتے ہیں کہ عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے مقامی قیادت سے مشاورت کی جائے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے سکھر ڈویژن کے تمام بلدیاتی اداروں کے عوامی مسائل حل کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے مزید کہا کہ ہماری ترجیح ہے کہ عوام کے بلدیاتی مسائل حل ہوں۔ ڈسٹرکٹ آفیسر ریسکیو خوشاب کے انجینئر حافظ عبدالرشید نے بتایا ہے کہ ریسکیو کنٹرول روم خوشاب کو صبح 7:26 پر روڈ ٹریفک حادثے کی ایمرجنسی کال موصول ہوئی۔ کالر کے مطابق سندرال چوک سرگودا روڈ پر تیز رفتار موٹر سائیکل سوار راہگیروں سے جا ٹکرایا۔ حادثے میں 2 خواتین سمیت 2 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو ٹیم نے جائے حادثہ پر بروقت ریسپانس کرتے ہوئے امدادی کارروائیاں شروع کر دی ہیں اور زخمیوں کو فرسٹ ایڈ فراہم کرتے ہوئے DHQ ہاسپٹل جوہر آباد کیمپس منتقل کر دیا۔ زخمیوں میں محلہ سید معروف کا رہائشی 60 سالہ محمد نواز، جبکہ محلہ تاج پورہ خوشاب کے رہائشی 51 سالہ فضل الرحمان، 72 سالہ صاحب خاتون اور 40 سالہ ریشم بی بی شامل ہیں۔ سید ابو الحسن حمدانی، نمائندہ آپ نیوز جوہر آباد۔ سرگودا کے نواحی علاقوں میں اسمگل شدہ ایرانی پیٹرول اور ڈیزل فروخت کرنے والے 4 پمپس سیل کر دیے گئے، جبکہ پمپس مالکان کے خلاف مقدمات بھی درج کروا دیے گئے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر سرگودا آمنہ احسان نے سول ڈیفنس کی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے چک نمبر 98 جنوبی کانڈیوال روڈ اور فیصل آباد روڈ پر اسمگل شدہ ایرانی پیٹرول اور ڈیزل فروخت کرنے پر 4 پمپس سیل کر دیے۔ AC کا کہنا تھا کہ فارم کے اور رجسٹرڈ آئل کمپنی سے سپلائی ریکارڈ نہ دکھانے پر نہ صرف 4 پمپس کو سیل کیا گیا بلکہ غیر قانونی طور پر ایرانی پیٹرول فروخت کرنے پر پمپس مالکان کے خلاف مقدمات بھی درج کروائے گئے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں آپ نیوز کے تحصیل رپورٹر مرزا محمد آصف اویسی۔ اس سمندری سابق ممبر ضلع کونسل فیصل آباد مرحوم عبدالحمید رشید کی 7ویں برسی 51 گاہ پہ خوشپور میں منائی گئی۔ اس موقع پر شرکا سے خطاب کرتے ہوئے قادر خالد رشید آسی کا کہنا تھا کہ مسیحی برادری کے فلاح بہبود سمیت سماجی میدان میں مرحوم حمید رشید کی خدمات کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ وہ مثبت سوچ رکھنے والے احساس شخصیت کے مالک انسان تھے۔ ان کا خلا مدتوں پورا نہ ہوگا۔ اس موقع پر مسیحی کمیونٹی کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ چودھری دانش حمید نے برسی میں شرکت کرنے والے مہمانوں کا استقبال کیا۔ وہاڑی سے خبر شامل کرتے ہیں۔ وہاڑی کی تاریخ کا سب سے بڑا جنسی اسکینڈل، سابق خطیب اوقاف قاضی وحاج احمد نوری کے گھر پولیس کا بھاری نفری کے ہمراہ ریڈ۔ لڑکیوں کو نوکریوں کا جھانسا، مجبوریوں کا ناجائز فائدہ اٹھانے اور مبینہ طور پر لڑکیوں کے ساتھ زیادتی کرنے جیسے ہولناک انکشافات سے بھرپور اسٹوری۔ پولیس تھانہ سٹی نے قاضی وحاج احمد نوری کے دونوں بیٹوں احمد وحاج اور حامد وحاج اور ایک نامعلوم لڑکے سمیت گرفتار کر لیا۔ قاضی وحاج احمد نوری کے گھر سے 3 لڑکیاں بھی پولیس نے برآمد کر لی۔ پولیس تھانہ سٹی کے ASI بابر سعید کے مطابق 700 سے زائد ویڈیو کی برآمدگی کا انکشاف ہوا ہے، جس میں بچیوں سے زیادتی کی بھی متعدد ویڈیوز ہیں۔ تمام واقعے کی اطلاع بذریعہ ARY اقرار الحسن اور ان کی ٹیم نے بذریعہ پولیس کو فراہم کی ہے۔ DPO وہاڑی عیسیٰ خان سکھیرا کی ہدایت پر پولیس تھانہ سٹی اور ایلیٹ فورس کے کمانڈو نے کارروائی میں حصہ لیا۔ مزید انکشافات پولیس کی جانب سے جاری کردہ بیان کی روشنی میں سامنے آئیں گے۔ تو دیکھتے رہیے آپ نیوز تھرسڈے۔